बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बिलाखिर अमरीका ने पाकिस्तान की फतह पर मोहर तस्दीक सब्त कर दी है और वो रिपोर्ट जारी कर दी गई है अमरीकी कांग्रेस की जानिब से, जिसके बाद गोदी मीडिया पर कोहराम मचा हुआ है और मोदी सरकार बुखलाई हुई है कि पाकिस्तान ने इनके साथ क्या किया। ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे कि अमेरिकन कांग्रेस की जानिब से क्या कुछ लिखा गया इस रिपोर्ट के अंदर। बिलाखिर जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप रोज बात कर रहे थे, अब बाकायदा तौर पे उसकी तस्दीक किस तरह से की गई है, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान का काम आसान हो गया, मोदी सरकार ने खुद ही अपनी फौज के गैर हिंदुओं के खिलाफ बड़ा कदम उठा दिया है, जिसके बाद नफरत और बगावत फैलना शुरू हो गई है। खालिस्तान तहरीक के हवाले से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, एक खबर आ रही है कि भारत ने बांग्लादेश के ऊपर एक हमला किया है, बांग्लादेश के इलाकों के ऊपर। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो ये है कि भारत जो कि अरसा दराज तक अभी रिसेंटली आपको पता है कि यूक्रेन ने F-35 की बजाय राफेल तैयारे खरीदने का फैसला किया, तो उस पर मोदी सरकार ने क्रेडिट लेने की कोशिश की और उन्होंने क्या देखा, ऑपरेशन सिंदूर के अंदर हमारी कामयाबी पर राफेल तैयारों ने जो पाकिस्तान के अंदर तबाही मचाई है, जो पाकिस्तान के जंगी तैयारे तबाह किए, तो इसकी वजह से अब देखें जी कि जो यूक्रेन है वो जंगी तैयारे हमारे ये जो इंडियन एयरफोर्स की वजह से हासिल कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, तब पूरी दुनिया ने देखा कि जब पाकिस्तान ने इनके राफेल तैयारों को मार गिराया था तो उसके बाद राफेल की जो मार्केट है वो क्रैश कर गई थी। और अब इंडियन मीडिया कह रहे हैं जी कि वो प्रोपेगेंडा जो है वो प्लान चाइना की जानिब से किया गया था, जिसकी वजह से ये नुकसान हुआ। तो मार्केट जो है वो झूठ नहीं बोलती। मार्केट जब क्रैश हुई है तो इससे पता चल गया था कि जो राफेल तैयारे हैं वो गिरे हैं। उसके बाद जो फ्रांसीसी वजीर दिफा है उसने भी इसकी तस्दीक की। अब नाज़रीन, जो खबर सामने आ रही है कि वो अमरीकी कांग्रेस ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें उन्होंने कहा कि 4 रोजा जंग के अंदर पाकिस्तान ने भारत को ठोक दिया था। पाकिस्तान ने चीनी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए भारत के जेर इस्तेमाल राफेल तैयारों को गिराया था और उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा कि भारत को नाकाबिल तलाफी नुकसान जो है इस जंग के दौरान उठाना पड़ा है। नाज़रीन, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। मैं ये बार बार आपको कह रहा था कि ये डोनाल्ड ट्रंप जो बार बार जिक्र करते हैं ना, जंगी तैयारे गिरे थे, लेकिन जिस दिन कहेंगे नहीं भारत के जंगी तैयारे गिरे उस दिन जो है वो पता चलेगा। तो अब नाज़रीन, 7 जंगी तैयारों के मार गिराए जाने की कांग्रेस, अमेरिकन कांग्रेस ने तस्दीक कर दी है। वो रिपोर्ट जारी की गई जिसके बाद भारतीय मीडिया ये कह रहा है जी कि इसकी तो कोई अहमियत ही नहीं है, उसकी तो कोई वैल्यू ही नहीं है जो अमेरिकन कांग्रेस की रिपोर्ट जारी की गई है। असल में तो हमने जो है वो कामयाबी हासिल की थी। यानी आप अंदाजा लगाएं कि 3 महीने के बाद इन्होंने अपनी कामयाबी का दावा किया। जब इन्होंने कहा जी कि हर तरफ से जूते पड़ रहे हैं और कोई दूसरा रास्ता नहीं है, तो इन्होंने फिर जो है वो अपने एयर चीफ को बिठाकर गंदा किया और मीडिया पे बिठा के उसे जो है वो जूते पड़वाए कि जी पहले तुम कहां पे थे कि 3 महीने तक तुम्हें पता ही नहीं था कि आप जंग जीते हुए हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, ये चीजें जो है वो सामने आ रही हैं और इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट जो है वो आपके साथ हम शेयर करेंगे कि नाज़रीन, इसका और जो वाज़ेह सबूत है वो दुबई एयर शो के दौरान पाकिस्तान की F-17 थंडर को देखने के लिए, यानी कि जो आप यूं कह लीजिए कि यूरोपियन टेक्नोलॉजी को जिस तैयारे ने शिकस्त दी और जिन मिसाइलों के जरिए उसे गिराया गया, लोग उस तैयारे की जियारत करने के लिए आए और रिकॉर्ड है कि एक दिन में 11,000 बंदे ने राफेल तैयारे को विजिट किया और थंडर तैयारे को विजिट किया और पाकिस्तान की F-17 थंडर को लोग देखने के लिए आए। और ये भी एक वाज़ेह सबूत है और पूरी दुनिया ने देखा जी कि वो जो CM-400 जो मिसाइल्स हैं वो किस टाइप के मिसाइल हैं, ये PL-15 किस टाइप के मिसाइल्स हैं, वो सारे डिस्प्ले पाकिस्तान ने वहां पे किए हुए थे। तो पूरी दुनिया में इस वक्त नाज़रीन पाकिस्तान का एक बार फिर तूती बज रहा है और अमेरिकन हालांकि वो इस चीज से पीछे हट सकते थे कि जी जो इसका चाइनीज असलहा है उसकी प्रमोशन हो रही है उनके इस बयान से, लेकिन उन्होंने कहा जो हकीकत है वो हकीकत है कि पाकिस्तान ने चाइनीज असलहे का इस्तेमाल इस अंदाज से किया कि भारत के जेर इस्तेमाल राफेल तैयारों को तबाह किया गया। तो ये एक बहुत बड़ी शिकस्त है भारत के लिए
اور ایک بدنما داغ ہے جو ان کے ماتھے پر لگ چکا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، اور یہ خبر ناظرین اس حوالے سے بڑی غیر معمولی ہے کہ آپ اس وقت جو صورتحال دیکھ رہے ہیں، جو سناریو اس وقت بنا ہوا ہے کہ بھارت کہہ رہے جی ہم آپریشن سندور 2 شروع کریں گے، لیکن انہوں نے ناظرین حملہ کیا ہے بنگلہ دیش میں انہوں نے ایک مدرسے کے اوپر اٹیک کیا ہے، ڈرون اٹیک ہے یا اس کی ڈیٹیل سامنے نہیں آئی، لیکن گودی میڈیا کی جانب سے کلیم کیا جا رہا ہے، سوشل میڈیا بھارتی میڈیا کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے جی کہ ہم نے بنگلہ دیش کے اندر جو ہے وہ ٹارگٹ کو ہٹ کیا، جہاں پر جہادی جو ہیں ان کو تیار کیا جا رہا تھا بھارت کے خلاف۔ تو ناظرین بھارت جو ہے وہ پاکستان کی طرف کیوں نہیں دیکھ رہا، پاکستان کے ساتھ پنگا کیوں نہیں لے رہا، دعوے بڑے کر رہا ہے لیکن حملہ کرنے کی ضرورت نہیں ہو رہی، کیونکہ پتہ ہے پاکستان نے پہلے بھی ان کو سرپرائز کیا تھا اور اب بھی ان کو بہت بڑا سرپرائز دیں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین بھارت نے پاکستان کا بڑا کام آسان کر دیا ہے کہ مودی سرکار جو ہے اس نے اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی مار لی ہے، اپنی ہی فوج کو کمزور کرنے کے لیے بالآخر اس نے اپنے اندر کی جو متعصب ہندوؤں والا رویہ ہے وہ نکال دیا ہے، اور دنیا کو بتایا ہے کہ وہ کس قسم کا بھارت یا کس قسم کی انڈین فورسز چاہتا ہے۔ اس وقت ناظرین پہلے ہی جو غیر ہندو قومیں ہیں جس میں مسلمانوں کی بڑی تعداد ہے، عیسائیوں کی بڑی تعداد بھارتی فوج کے اندر ہے، اس کے علاوہ دلت ہیں یعنی جو نچلی ذات کے ہندو ہیں، اسی طرح سے جو سکھ ہیں ان کی بڑی تعداد اور اعلیٰ عہدوں پر موجود ہیں۔ تو ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ مودی سرکار نے کہہ دی کہ جو انڈین فوج ہے نا اس کو مکمل طور پر ایک ہندو فورس جو ہے وہ ہونا چاہیے، کیونکہ ہمیں خطرات موجود رہتے ہیں کہ کسی وقت بھی معاملات جو ہیں ان کا پاسا پلٹ سکتا ہے۔ تو انہوں نے کہہ دی کہ 2028 تک جو ہے وہ 50% جو فوج ہے وہ مکمل طور پہ ہندو فوج ہوگی، باقی اگر فوری طور پہ جو فورسز ہیں ان کو انگیج بھی کرنا پڑا تو ہنگامی بھرتیوں کے اندر بھی ہندوؤں کو لیا جائے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین انہوں نے یہ بھی کیا ہے کہ اس سے کم از کم جو سکھ ہیں، آزاد خالصتان سکھ کے حوالے سے سکھ فورس جو ہے ان میں جو ایک ایمبیگوٹی تھی یا کوئی بھی غلط فہمی ان کے دماغ کے اندر تھی وہ ساری کی ساری نکل گئی ہے کہ یہ بھارت ان کا ہے۔ اب انہیں اندازہ ہو گیا کہ جو کچھ اس وقت خالصتان تحریک کے لیے ان کے رہنما کر رہے ہیں اس کے پیچھے انہیں کھڑے ہونے کی ضرورت ہے۔ خود ناظرین جو سکھ فار جسٹس ہے انہوں نے کہا کہ جن کو بھارتی فوج نکال رہی ہے نا، جن کو سکھوں کو نکالے گی وہ سارے کے سارے اکٹھے ہو جائیں، جو تنخواہیں اور برات ان کو ملتی تھیں وہ ہم جو سکھ فار جسٹس ہے وہ دیں گے ان کو، اور تب تک دیتے رہیں گے جب تک کہ وقت نہیں آ جاتا۔ بس آپ نے اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے بھارت کے خلاف لڑنے کے لیے، بھارتی فورسز کے خلاف اور بھارتی حکومت کے خلاف لڑنے کے لیے جب ہم آزادی کا اعلان کریں گے یا آزادی کی تحریک کو بڑے پیمانے پہ شروع کریں گے۔ تو ناظرین مودی سرکار کے جو اقدامات ہیں وہ یہ لگ رہا ہے کہ آپ کو کہ یہ اس کے لیے بھارت کے لیے یہ ٹھیک کر رہا ہے یا نہیں، لیکن یہ کہ پاکستان کا کام آسان ہو گیا۔ اب جو بڑے بڑے عہدوں پر موجود ہیں ڈیفینیٹلی ان کے پاس بڑے سینسیٹیو راز ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بھارت کیا کرتا ہے یہ ابھی کچھ بھی معلوم نہیں ہے۔ کیا مودی کی اس انتہا پسندی کی وجہ سے اسے عہدے سے ہٹا دیا جائے گا، یہ بھی اس وقت خبریں چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں ناظرین آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔